बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा चैनल मकतब टीवी। दोस्तों, अंजीर को जन्नत का फल कहा जाता है और कुरान में अल्लाह ताला ने इसकी कसम भी खाई है। अंजीर सदियों से मीठे खानों में इस्तेमाल होती आ रही है। इसका नबाताती नाम फेक करी का है। इसका जायका मुनफरिद होता है, जबकि इसके नन्हे नन्हे बीज बआसानी खा लिए जाते हैं। यानी इसके बीज ऐसे हैं कि जिनको निकालने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि ये फल बीजों के साथ इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अंजीर के तिब्बे जदीद और तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बहुत से खवास बयान किए गए हैं और जदीद साइंसी तहकीक ने इसके बहुत से फ़वाइद का इंकशाफ किया है। इस बारे में हम आपको आज की वीडियो में तफसील के साथ बताएंगे। इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे कबल के हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मकतब टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, इंसान ये सोच भी नहीं सकता कि उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुदरती अशिया के अंदर क्या फ़वाइद छुपा रखे हैं, और इन फ़वाइद से वाकिफ न होने की वजह से इंसान इन कुदरती अशिया से इस्तिफ़ादा भी नहीं कर पाता। आज हम आपको बताते हैं कि इस कुदरती फल यानी अंजीर के क्या क्या फ़वाइद हैं। दोस्तों, पहले आपको तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और माहिरीन तिब के बतलाए हुए चंद खवास बतलाते हैं और फिर वो फवाइद आपको बताएंगे जिनके बारे में जदीद साइंस ने बताया है। तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नकल किया जाता है, अंजीर खाने से आदमी मर्ज़े कौलंज से महफूज रहता है। दोस्तों, मुफस्सरीन का ख्याल है कि ज़मीन पर इंसान की आमद के बाद इसकी अफादियत के लिए सबसे पहले दरख्त जो मौर्ज़े वजूद में आया वो अंजीर का था। एक रवायत ये भी है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने अपनी 70 पोशी के लिए अंजीर के पत्ते इस्तेमाल किए थे। इसके इस्तेमाल की बेहतरीन सूरत इसे खुश्क करके खाना है। दोस्तों, कुरान मजीद में अंजीर का जिक्र सिर्फ एक ही जगह आया है, मगर भरपूर है। कसम है अंजीर की और जैतून की और तूर सीन की और उस दारुल अमन शहर की कि इंसान को एक बेहतरीन तरतीब से तख्लीक किया गया। हजरत बरा बिन आजिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत फरमाते हैं कि सफ़र के दौरान की नमाजों में नबी अकरम नूरे मुजस्सम एक रकत में सूरतुल तैन ज़रूर तलावत फरमाते थे। तफसीरी इशारात के तौर पर देखें तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अंजीर को इतनी अहमियत अता फरमाई है। तफसीरी इशारात के तौर पर देखें तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अंजीर को इतनी अहमियत अता फरमाई है कि इसकी कसम खाई, जिसका वाज़िह मतलब यही है कि उसके फ़वाइद का कोई शुमार नहीं। हज़रत अब्बुल दर्दा रवायत फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में कहीं से अंजीर से भरा हुआ थाल आया। उन्होंने हमें फरमाया कि खाओ। हमने उसमें से खाया और फिर इरशाद फरमाया, अगर कोई कहे कि कोई फल जन्नत से ज़मीन पर आ सकता है तो मैं कहूँगा कि यही वो है, क्योंकि बिलाशुबा जन्नत का मेवा है। इसमें से खाओ कि ये बवासीर को ख़त्म कर देती है और घंटियाँ जोड़ों के दर्द में मुफीद है। दोस्तों, इन रवायात से मालूम होता है कि अंजीर को बातौर फल अल्लाह ताला ने अहमियत दी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमते दो आलम सरकार कायनात नूरे मुजस्सम उसे जन्नत में आया हुआ मेवा करार देने के बाद इरशाद फरमाते हैं कि ये बवासीर को ख़त्म कर देती है। इल्मी लिहाज से ये एक बड़ा ऐलान है। इल्मी लिहाज से ये एक बड़ा ऐलान है जो आमतौर पर इल्म तिब में फाजिल अतबा बड़ी मुश्किल से करते हैं, मगर जोड़ों के दर्द में इसको सिर्फ मुफीद करार दिया। इसलिए ये अमूर अंजीर से फ़वाइद हासिल करने के सिलसिले में पूरी तवज्जो और अहमियत के तलबगार हैं। इमाम मोहम्मद बिन अहमद ज़ाहबी फरमाते हैं कि अंजीर में तमाम दूसरे फलों की निस्बत बेहतर ग़िज़ाइयत मौजूद है। ये प्यास को बुझाती है और आंतों को नरम करती है, बलगम को निकालती है, पुरानी बलगमी खांसी में मुफीद है, पेशाब आवर है, आंतों से कौलंज और सदों को दूर करती है। इसे नहार मुंह खाना अजीबो गरीब फ़वाइद का बायस होता है। माहिरीन के मुताबिक अंजीर को दूध में पकाकर फोड़ों पर बांधने से फोड़े जल्दी फट जाते हैं और अंजीर को पानी में भिगो कर रखें। चंद घंटे बाद फूल जाने पर दिन में 2 बार खाएं। दायमी कब्ज दूर हो जाती है।
خشک انجیر کو رات بھر پانی میں رکھ دیا جائے تو وہ تازہ انجیروں کی طرح پھول جائے گا۔ اسے کھانے سے گلا بیٹھ جانا یا بند ہو جانے کے امراض نہیں پیدا ہوتے۔ سردی کے ایام میں بچوں کو خشک انجیر دی جائے تو ان کی نشو و نما کے لیے بے حد مفید ہے، اس لیے چاہیے کہ سردیوں میں خاص طور سے انجیر کا استعمال کیا جائے۔ بڑے بھی اس کو استعمال کریں اور بچوں کو بھی استعمال کرائی جائے تاکہ بچوں کی نشو و نما اچھی طرح سے ہو۔ دوستو، ماہرین کے مطابق انجیر میں قدرتی طور پر بہت زیادہ چینی، منرلز اور قابل حل فائبر ہوتے ہیں۔ اس کے منرلز میں پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم، فولاد اور تانبا ہوتا ہے۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامن کے کا بھی زبردست ذخیرہ ہے جو آپ کو صحت مند رکھنے میں بہت کام کرتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ان سے ہڈیوں کی مضبوطی بڑھتی ہے اور فشار خون یعنی بلڈ پریشر میں کمی آتی ہے۔ خشک انجیر میں فینول اور اومیگا 6 فیٹی ایسڈ ہوتے ہیں جو صحت کو بہتر رکھنے کے کام آتے ہیں۔ انجیر کمزور لوگوں کو سیڈول جبکہ چہرے کو سرخ و سفید بناتی ہے۔ انجیر کے وہ فوائد آپ کی نظر کرتے ہیں جن کے بارے میں جدید سائنس نے تصدیق کی ہے تاکہ آپ ان سے استفادہ کر سکیں۔ امریکن ڈائبٹیز ایسوسی ایشن زائد فائبر کی وجہ سے ذیابیطس کے مریضوں کو انجیر کھانا تجویز کرتی ہے۔ انجیر کے پتے انسولین کی مقدار کو کم کرتے ہیں جو ذیابیطس کے مریضوں کو انسولین کے انجیکشن کے ذریعے درکار ہوتی ہے۔ انجیر میں موجود پوٹاشیم کھانا کھانے کے بعد شوگر کی جسم میں جذب ہونے والی مقدار کو ریگولیٹ کرنے میں مدد کرتی ہے۔ دماغی امراض سے محفوظ رکھنے والے پھلوں میں انجیر سب سے بہترین ہے۔ آسٹریلیا اور امریکہ کی مشترکہ تحقیق کے نتیجے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ پھل بڑھتی عمر کی وجہ سے دماغی خلیوں میں ہونے والی کمی کو روکتا ہے، جس سے الزائمر جیسی بیماریوں کا خطرہ کم ہونے میں مدد ملتی ہے۔ ماہرین کے مطابق انجیر میں موجود فائبر وزن کم کرنے میں مدد کرتا ہے اور اکثر موٹاپے میں مبتلا لوگوں کو اس کا استعمال تجویز کیا جاتا ہے۔ امریکہ کی ایک یونیورسٹی میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق خشک میوہ جات خاص طور پر انجیر غذائی افادیت حاصل کرنے کا آسان اور بہترین ذریعہ ہے، لیکن چونکہ اس میں شکر کی زائد مقدار ہوتی ہے تو اس کے زیادہ استعمال سے وزن بھی بڑھ سکتا ہے، خاص طور پر جب اسے دودھ کے ساتھ استعمال کیا جائے۔ جتنی انجیر آپ کو تجویز کی جائے اس سے زیادہ نہ کھائیں۔ انجیر کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اسے چلتے پھرتے بچے بڑے سب کھا سکتے ہیں۔ ایک ریسرچ کے مطابق انجیر میں وافر مقدار میں پولی فینولز موجود ہوتے ہیں۔ پولی فینولز دراصل اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو جسم کے تکسیدی اسٹریس کو تحفظ دیتے ہیں۔ امریکہ کی یونیورسٹی آف اسکاٹن کی ایک اسٹڈی کے مطابق انجیر میں خاص مقدار میں اچھا فائبر موجود ہوتا ہے۔ یہ معدے کے افعال کو بہتر کرتے ہوئے جسم کو صحت مند رکھتا اور قبض سے بچاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ معدے کے افعال میں بہتری لاتے ہوئے ڈائریا اور بواسیر جیسے عوارض سے بھی محفوظ رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ انجیر میں موجود لیسدار مادے موسیلیج کی زائد مقدار گلے کی سوزش کو ٹھیک کرنے اور اس سے محفوظ رہنے میں مدد دیتا ہے۔ اس پھل کی آرام پہنچانے والی خاصیت گلے کی نالیوں کے اسٹریس کو سکون پہنچانے میں بھی بہت کام آتی ہے۔ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ انجیر کیلشیم سے بھرپور ہوتا ہے جو ہماری ہڈیوں کو مضبوط رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس سے ہڈیوں کے بھربھرے پن یعنی آسٹیوپروسس کا خطرہ بھی کم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں فاسفورس بھی ہوتا ہے جو ہڈیوں کی نشو و نما اور ان کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانے میں مدد کرتا ہے۔ انجیر کا جام بھی کیلشیم کے حصول میں کردار ادا کرتا ہے۔ بہت سے لوگ نمک کی شکل میں سوڈیم لیتے ہیں لیکن کم مقدار میں پوٹاشیم، جبکہ سوڈیم کی زائد سطح ہائپر ٹینشن کا باعث بن سکتی ہے۔ انجیر میں پوٹاشیم زیادہ اور سوڈیم کم ہوتا ہے، اس لیے یہ ہائپر ٹینشن کا عمدہ دفاع کرتی ہے، یعنی یہ ایسا پھل ہے جس سے جسم کو راحت ملتی ہے اور اعصابی نظام عمدگی سے کام کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق انجیر میں پیکٹن ہوتا ہے جو حل پذیر فائبر کی وجہ سے پیٹ کے افعال کو درست رکھتا ہے۔ جب فائبر نظام ہاضمہ کے راستے پر حرکت کرتا ہے تو یہ کولیسٹرول کے اضافی ڈھیر کی صفائی کرتا چلا جاتا ہے اور اسے نظام اخراج کے ذریعے باہر دھکیل دیتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق پیکٹن کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔
प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें। और आपसे एक बार फिर दरखास्त है कि आप हमारे चैनल मकतब टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी और नासिर हो। आमीन आमीन।